बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिलानी न्यूज़ में खुश आमदीद। वीवर्स, आज हम बात करेंगे ज़मान पार्क में इमरान ख़ान ने जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की उस हवाले से, और उसके बाद जो है आज जो लॉन्ग मार्च है वो जनाब डिस्ट्रिक्ट चकवाल में पहुंच जाएगा, इस हवाले से भी बात करेंगे। तो सबसे पहले जो इमरान ख़ान ने गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए सहाफ़ियों से लाहौर में ज़मान पार्क में अपने घर में जो बातें की हैं, वो ये कहते हैं कि रूस के दौरा के बाद इस्टेब्लिशमेंट से हमारे इख्तलाफात हुए, और दूसरी वजह वो ये बताते हैं कि उस्मान बुज़दार को ना हटाना एहतसाब के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट्स के साथ जो है वो तफसात थे। तो ये दो बुनियादी वजूहात बनी जो मेरी हुकूमत को गिराया गया है। और उसके बाद जो है वो कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी के जेल से रिहाई के बाद तमाम कैदियों से को रिहा करके उनसे भी मशावरत की जाए। ये प्राइम मिनिस्टर साहब का जो है ये इनकी स्टेटमेंट है। अब ये इसकी स्टेटमेंट को अगर हम देखें तो बाकी कैदियों की ये बात करते हैं तो ये लगता यही है कि ये ज़हनी तौर पर मफलूज हो चुके हैं। क्यों कहें कि सबका प्राइम मिनिस्टर होने की हैसियत में ऐसी बैकी बातें करना जो है वो उसके ज़हनी जो है वो बीमारपन का जो है वो मुज़ाहरा नज़र आता है। दूसरा जनाब जो लॉन्ग मार्च जो जारी है पीटीआई का, तो आज ख़ास तौर पे चकवाल पे दाखिल होगा। तो इसके हवाले से तफसीलन आपको बताता चलूँ कि असद उमर जो हैं वो इस लॉन्ग मार्च की क़यादत कर रहे हैं, और वो लॉन्ग मार्च जो है वो कलरकार इंटरचेंज मोटरवे पे वो तकरीबन पहुंचेंगे। और अभी जो टाइम है तकरीबन अब उम्मीद है कि पहुंचने वाले हैं। वहाँ पे जो है एक इस्तकबालिया कैंप लगाया गया है, और उसके बाद जो है दूसरा इस्तकबालिया कैंप जो है बलकसर इंटरचेंज मोटरवे पे लगाया गया है, और वहाँ पे जो है वो इस्तकबाल किया जाएगा शुरका का। और वहाँ पे उसके बाद जो है वो तीसरा जो जनाब जो है वो नीला दुल्ला इंटरचेंज पे है। वहाँ पे जो मुकामी MNA हैं पीटीआई के, वो गालबन उनका इस्तकबाल करेंगे, और वहाँ से ये मोटरवे से आउट होते हुए बाहर निकलता हुआ काफ़िला लतीफ़ाल रोड पे, ठीक है जी, क्योंकि लतीफ़ाल गांव को पूरे पाकिस्तान में एक हिस्टोरिकल हिस्ट्री के तौर पे याद रखा जाता है। और वहाँ पे जो है लतीफ़ाल चौक पर जो है वो सरदार नजफ़ हमीद जो हैं, ठीक है जी, जो हमारे मोहतरम लेफ्टिनेंट जनरल जनाब फैज़ हमीद के भाई हैं, वो इस्तकबाल करेंगे इनका। और वहाँ से फिर ये काफ़िला जो है GT रोड पे चढ़ेगा डोडियाल पे, ठीक है जी, और डोडियाल पे जो क़यादत है मुकामी वो इनका इस्तकबाल करेगी, और उसके साथ फिर वापस चकवाल की तरफ आएगा, ठीक है जी। और अरड़ चौक पे जो है वो पीटीआई के रहनुमा जो हैं मुकामी वो इनका इस्तकबाल करेंगे। उसके बाद जो है वो बौन चौक चकवाल शहर में ये काफ़िला दाखिल होगा, और यहाँ पे जो है वो ख़ताब किया जाएगा। वो शाम को तकरीबन असद उमर ख़ताब करेंगे और इमरान ख़ान वीडियो लिंक के ज़रिए ख़ताब करेंगे। अब जनाब ये सारी तफसील बताने का मुद्दा ये है कि जब जेलम से या सराय आलमगीर से दीना से काफ़िला सीधा गुजर खान जाना चाहिए था या चकवाल आना चाहिए था, ये जो है ना जैसे ये रूट बताया गया है तो मुझे नहीं लगता ये इस्लामाबाद जाएं, ठीक है। फिर यहाँ चकवाल में जो बौन चौक है, अब इसके साथ एक मुल्का इस्लामिया स्कूल की ग्राउंड है बहुत बड़ी, इनको वहाँ पे जलसा करना चाहिए था, क्योंकि पब्लिक जब लाखों की आती है तो ज़ाहिर है खुली जगह पे होना चाहिए। मुतबादल जगह जो है वो रेलवे ग्राउंड लाइन पार्क जो है ग्राउंड जो है वो अवेलेबल है, वहाँ पे इनको करना चाहिए, क्योंकि लाखों का मजमा है तो ज़ाहिरी बात है खुली जगह चाहिए। अब जनाब या तीसरी जगह है स्टेडियम है,
ٹھیک ہے جی، وہاں پہ کر لینا چاہیے کیونکہ اسٹیڈیم میں کافی جگہ موجود ہے۔ تو چوتھی جگہ جو ہے منڈی مویشیاں کا رقبہ ہے، بہت وسیع پہ ہے، کیونکہ آج تو منڈی مویشیاں نہیں ہے، ظاہر ہے آج جمعۃ المبارک ہے، تو منگل بدھ کو جو ہے وہ منڈی وغیرہ ہوتی ہے، تو منڈی مویشیاں میں بھی یہ جلسہ بڑا وہ ہو سکتا تھا بڑا، لیکن ان تمام جگہوں کو چھوڑ کے جو بھون چوک ہے اور جو سرگودا روڈ پہ یہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں، تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ان کے پاس میکسیمم اگر 1000 آدمی ہو تو بڑی بات ہے۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بھون چوک میں جب یہ سٹیج وغیرہ بنائیں گے تو جو تلگنگ روڈ ہے اور جیلم روڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ بھون روڈ سے کراس ہوتا ہے بھون چوک سے، بھون چوک پہ سٹیج بن جائے گا، اور جو انہوں نے روٹس اپنا دیا ہے، جو انہوں نے اپنے کارکنان کو انٹری دی ہے، وہ بھون روڈ سے دی ہے، یعنی کہ سرگودا روڈ سے، اور وہ جو سرگودا روڈ ہے وہ شام کو ہم آپ کو دکھائیں گے بھی کہ وہ سرگودا روڈ جو ہے وہ بھون روڈ جس کو بھی کہتے ہیں، سرگودا روڈ بھی کہتے ہیں، تو اس کی ٹوٹل سڑک کی جو لمبائی ہے نا، چوڑائی، وہ 150 فٹ ہے غالباً، اور 150 فٹ پہ دونوں سائڈوں میں دکانیں ہیں، ٹھیک ہے جی، آگے موٹر سائیکل کی پارکنگ ہے، کسی کی گاڑی کھڑی ہے، تو تقریباً جو سڑک پیچھے رہ جاتی ہے وہ تقریباً آلموسٹ جو ہے وہ 20-25 فٹ چیڑی ہے بقایا، تو ظاہر ہے دکانداروں کے بورڈ پڑے ہوئے ہیں، کوئی اپنی پبلسٹی کا وہ سامان پڑا ہوا ہے، چلیں وہ بھی آج انہوں نے اٹھا لیا ہوگا، تو آپ اندازہ کر لیں کہ جو ہے وہ 100-125 فٹ چیڑی روڈ پہ کتنے آدمی آئیں گے، ٹھیک ہے جی، آگے ساری آبادی ہے، وہاں رکشہ سٹینڈ بھی ہے، تو بندے ان کے پاس نہیں ہیں۔ اگر ان کے پاس، میں یہ شیورٹی سے بات کرتا ہوں، اگر ان کے پاس 5-6 ہزار آدمی ہوتا چکوال میں، تو یہ یقینی طور پہ یہ اسٹیڈیم ہے یہاں چکوال میں، یہاں پہ یہ جلسہ کرتے، کیونکہ وہاں پہ اسٹیڈیم میں جو ہے تقریباً 2,000 آدمی کی گنجائش موجود ہے، چلیں 4,000 ہو جائے گا تو کوئی دیواروں پہ چڑھ جائیں گے، کوئی کچھ کر کے، تاکہ لک جو ہے وہ جلسے کی ایک وہ بنتی تھی، لیکن وہ ایسی بات نہیں ہے، وہاں نہیں گئے۔ اسلامیہ جو ہے گراؤنڈ جو ہے وہاں پہ تقریباً 5-6 ہزار کرسیاں جو ہیں وہ بآسانی لگ سکتی ہیں، وہاں پہ نہیں لگائیں۔ آگے جناب آ جاتے ہیں ریلوے گراؤنڈ کی جگہ ہے، وہاں پہ بھی تقریباً آلموسٹ جو ہے وہ 2,000-2,500 کے قریب کرسیاں لگ سکتی ہیں، اور جو منڈی مویشیاں ہیں اس میں تو تقریباً 5-6 ہزار کرسیاں لگ جاتی ہیں، کافی وہ وسیع جو ہے وہ رقبہ ہے۔ تو اگر ان کے پاس 5-6 ہزار آدمی ان کے پاس ہوتا، یا جو قافلہ آ رہا ہے ان کے پاس 1,000-2,000 آدمی ہوتے، تو یقیناً یہ بڑی جگہ پہ یہ اپنا خطاب کرتے اور جلسہ جو ہے وہ استقبال کرتے۔ اب یہ کلر کار ہے، پھر بلکسر ہے، پھر نیلا دل ہے، پھر لطیفال ہے، ڈوڈیال ہے، ان سے ہوتے ہوئے یہ چند لوگ جو ہیں، ٹھیک ہے جی، جو قائدین مقامی ہیں ان کے پاس 5-5 10-10 20-20 آدمی ہوں گے، وہ لے کے یہ ادھر آن کے وہ ایک تنگ سی روڈ ہے سرگودا روڈ، وہاں پہ جناب یہ انٹری کر کے کچھ دکاندار ہو جائیں گے، کچھ جو ہے چکوال شہر کے لوگ دیکھنے آ جائیں گے، گانا وغیرہ، ظاہر میوزیکل پروگرام تو ہوتا ہے، اس کو سنا کے یہ جلسہ کر کے یہ واپس چلے جائیں گے۔ ان کی یہ جو معاملات ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے جو سرکاری مشینری ہے، جو پولیس جو ہے وہ کافی تعداد میں 3 سکولوں میں کل سے رہائش پذیر ہے، اچھا وہ بھی آ جائے گی، تو وہ پولیس جب ہوگی تو 200-400-500 آدمی جو ہے اکٹھا ہوگا، کچھ ہوگا تو وہ یہ اب ٹیکنالوجی کا دور ہے تو یہ لاکھوں کا مجمع دکھا سکتے ہیں، لیکن وہاں پہ لاکھ کیا، وہاں پہ 2,000 آدمی بھی روڈ پہ نہیں آتا، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ بڑی میں نے تفصیل سے آپ کو بتایا کہ یہ جگہ جو ہیں وہ کافی کھلی تھیں، وہاں پہ یہ ان کے پاس اگر 5-6 ہزار آدمی ہوتا، لازمی یہ ادھر اپنا جلسہ اور خطاب وغیرہ وہ